बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इनाम मुस्तफ़ी यूट्यूब चैनल से मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद इनाम मुस्तफ़ी। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बेपनाह करम, उसका फ़ज़ल कि उसने हमें हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा किया। हज़रत इमाम ग़ज़ाली रहमतुल्लाह अलैह फ़रमाते हैं कि अगर मैं सारी ज़िंदगी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की इस करम और इस फ़ज़ल का शुक्र अदा करना चाहूँ कि उसने हमें हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा कर दिया, तो मैं सारी ज़िंदगी उसके इस करम का शुक्र अदा नहीं कर सकता। साफ ज़ाहिर है, अंबिया और रसूल इस ख्वाहिश में अपनी ज़िंदगी बसर करते रहे कि हमें हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती होने का शरफ़ हासिल हो जाए। कहीं वो हज़ारहा अंबिया और रसूल जिन्होंने अपनी तबलीग का काम मुकम्मल कर लिया, तो उन्होंने दुनिया में आने से पहले, कायनात में आने से पहले, जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अंबिया किराम की सारी रूहों को इकट्ठा किया था और सारी रूहों को इकट्ठा करके उनसे एक वादा लिया था कि मैंने अपना महबूब मुकर्रम नबी भेजना है। ए अंबिया और रसूल, तुम सब पर लाजिम है कि तुमने उसकी तस्दीक करनी है, उन पर ईमान लाना है। तो कुतुब अहादीस भरी पड़ी हैं कि तमाम अंबिया और रसूल जब अपने अपने इलाक़ों में कुरान की, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नाज़िल करदा किताब की तबलीग का काम सर अंजाम दे देते, तो सर अंजाम देने के बाद वो अपने इलाक़ों को छोड़कर मक्का की तरफ चले जाते। इसलिए मक्का की तरफ चले जाते कि उन्हें यकीन होता था कि यही वो वादी है जहाँ हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आना है, और हो सकता है कि हमारी ज़िंदगी में हमारी उनके साथ मुलाकात हो जाए। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जहाँ इतने कमालात, इतने फ़ज़ाइल और इनामात से नवाज़ा, वहीं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ताइदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अपनी आखिरी इल्हामी किताब कुरान मजीद नाजिल करके आपके फ़ज़ाइल और इनामात में और आपके मुकाम और रुतबा में मज़ीद इजाफ़ा कर दिया। कुरान मजीद जहाँ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जामइयत का फैज़ अता किया, वहीं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल होने वाली किताब कुरान मजीद को भी जामइयत का फैज़ अता किया है। ये किताब हर इंसान के लिए कामिल रुश्द व हिदायत का ज़रिया है। जो कोई भी इस कुरान के करीब होता चला गया, वो उतना ही ज़्यादा अल्लाह के करीब भी होता चला गया और दुनिया के तमाम उमूर के अंदर भी कामयाबी और कामरानी हासिल करता चला गया। इंसान को दुनियावी ज़िंदगी में इंसान को सुकून चाहिए होता है, आराम चाहिए होता है, शिफा चाहिए होती है, माल और दौलत चाहिए होता है, आसाइशो आराम की ज़िंदगी चाहिए होती है, ज़रूरियात ज़िंदगी, आसाइशात ज़िंदगी, सहूलियात ज़िंदगी, ये सारी की सारी चीज़ें एक इंसान चाहता है और वो सुबह से लेकर शाम तक इसीलिए इंसान तगो-दो करता है। फिर इंसान को आखिरत की ज़िंदगी में भी अमन चाहिए होता है, कब्र की ज़िंदगी में राहत चाहिए होती है, आखिरत की ज़िंदगी में चैन चाहिए होता है, मीज़ान पर उसे शफ़ाअत दरकार होती है, दोज़ख से उसे छुटकारा चाहिए, शिद्दत की गर्मी के आलम में उसे कोई सायबान चाहिए। ये सारी की सारी ज़रूरियात, ये सारी की सारी सहूलियात एक इंसान को और मुसलमान को चाहिए होती है। लेकिन क्या खूबसूरत कलाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने ताइदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल किया कि कोई शख्स अगर इस कलाम कुरान मजीद को अपने सीने के साथ लगा लेता है, इसको पढ़ता है, इसमें गौर व फिक्र करता है, तदब्बुर इख्तियार करता है और अपनी ज़िंदगी को इसके अंदर बताए गए मुआशी उसूलों के मुताबिक, सियासी उसूलों के मुताबिक, मुआशरती उसूलों के मुताबिक, इक्तिसादी उसूलों के मुताबिक
अखलाकी उसूलों के मुताबिक, तहजीबी और अखलाकी और रूहानी जो उसूल हैं उनके मुताबिक, और फिर उसके साथ साथ दीनी और मज़हबी उसूल व ज़वाबित के मुताबिक अगर इंसान अपनी ज़िंदगी को ढाल लेता है तो ये कुरान ज़िंदगी में भी उसके लिए मीनारा नूर बनता है और आखिरत में भी उसके लिए निजात का ज़रिया बनता है। इंसान का, मुसलमान का और कुरान का आपस में बड़ा गहरा ताल्लुक़ है। बदकिस्मती ये हो गई कि हम इस कुरान से दूर हो गए। वो कौमें और वो लोग, वो अफराद दुनिया के अंदर हमेशा कामयाब और कामरान रहते हैं जो इस कुरान के अंदर गौर व फिक्र करते हैं और इसमें से रुमूज़ निकाल कर, इसमें छुपी हुई बातों को निकाल कर उन उसूलों के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को ढाल के चलते हैं, तो उन्हें फिद दुनिया हसनतन का फैज़ भी मिलता है व फिल आखिरत हसनतन, इसका भी उसे फैज़ मिलता है। अब ज़रूरत इस बात की है कि हम कितना इसके करीब होते हैं। बदकिस्मती ये हो गई कि आज नौजवान नस्ल वो दुनिया की मोहब्बतों में, दुनिया की लज्जतों में, दुनिया की राहतों में, दुनिया के चैन में यूं खो गया और मादियत ने इतने ज़्यादा हमले नौजवान नस्ल पर, उनके दिलो दिमाग पर कर दिए हैं, घरों के माहौल तब्दील हो गए और वो कुरान की तालीमात से दूर हो गए। अब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तो इस किताब के अंदर, कुरान मजीद के अंदर जितनी भी बातें कर दी हैं वो हक़ पर मबनी हैं। वो खुद फरमाता है, वमन आरद अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन दनका, जो मेरे ज़िक्र से दूर हो जाता है मैं उसे मईशत की तंगी देता हूँ। फिर मईशत की तंगी के बायस फिर सारी तंगियाँ, सारी परेशानियाँ, सारी वबाएँ, सारी मुसीबतें उस इंसान के गिर्द आती चली जाती हैं। और जो कोई बंदा मोमिन इस किताब के करीब होता चला जाता है, फिर दुनिया के घटाटोप अंधेरों में ये किताब उसके लिए राहत का पैगाम्बर बनती है। आखिरत की ज़िंदगी में, कब्र की अंधेर नगरी में उसके लिए ये किताब मीनारा नूर बनती है। ये वो किताब है जिसके बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, कद जाअकुम मिनल्लाहि नूरुम व किताबुम मुबीन, ए लोगो बेशक तुम्हारे पास अल्लाह की तरफ से एक नूर यानी ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात आई है, और फिर फरमाया व किताबुम मुबीन, और एक वाज़े रोशन किताब आई है। ये किताब और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात यानी किताब और साहिबे किताब, ये दोनों ऐसी बाबरकत ज़ात और ऐसी बाबरकत चीज़ें हैं, ऐसी बाबरकत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ख़ास इनाम है कि जो जितना इनके करीब होता चला जाता है, जो इन दोनों चीज़ों को अपना रोल मॉडल बना लेता है, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के उस फरमान के मुताबिक जिसमें ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया खुतबा हिज्जतुल विदा में कि लोगों मैं तुम्हारे दरमियान दो चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ, एक किताबुल्लाह, फिर फरमाया व सुन्नती, एक मैं अपनी अल्लाह की किताब कुरान मजीद छोड़ के जा रहा हूँ और एक मैं अपनी सुन्नत छोड़ के जा रहा हूँ। जो कोई बंदा भी अल्लाह की इस किताब को मजबूती से थाम के रखे, इसकी तालीमात पर अमल पैरा हो जाए और इस किताब के अंदर बयान करदा मुआशी, मुआशरती, सियासी, इक्तिसादी, मुआशरती, तहजीबी, अखलाकी, रूहानी और दीनी जो रूल्स एंड रेगुलेशंस बयान किए गए हैं उनके मुताबिक अपनी ज़िंदगी को गुजारता है, वो कभी गुमराह नहीं होगा, वो कभी नाकाम नहीं होगा, वो कभी राह रास्त से हट नहीं सकता, कभी ज़िंदगी के अंदर उसे कोई परेशानी नहीं आ सकती। और वहीं साथ फरमाया जो मेरी सुन्नत पर अमल पैरा हो जाए, जो मेरी तालीमात के साथ अपना रिश्ता और नाता जोड़ ले, क्योंकि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तालीमात इसी किताब कुरान मजीद की तफसीर ही तो हैं। इसलिए ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों की बात फरमाई। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, इस किताब के साथ जुड़ने की बेहद ज़रूरत है। अल्लामा इकबाल ने भी इसी तरफ इशारा किया था कि आज का जो मुसलमान है, जब उन्होंने शिकवा लिखा ना तो उसके बदले में जवाब शिकवा आया, तो जवाब शिकवा में वो बयान करते हैं कि आज का मुसलमान राह रास्त से हट गया। और वो राह रास्त क्या था? जब तक इंसानियत
آپ کے علم میں ہونی چاہیے یہ بات کہ تقریباً 1000 سال تک مسلمان پوری انسانیت پر حکمران رہے ہیں۔ وہ حکومت کیوں کرتے رہے ہیں؟ ان کا ناطہ قرآن اور صاحب قرآن کے ساتھ تھا، اور جیسے ہی مسلمانوں نے اپنا رشتہ اور ناطہ قرآن اور صاحب قرآن سے توڑا، ویسے ہی آج ہم 1.5 ارب آبادی ہونے کے باوجود بھی پوری دنیا میں ذلیل و خوار ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ ہر کوئی تن آسانی میں جی رہا ہے۔ حیدری فقر ہمارے پاس نہیں ہے، عثمان غنی کی دولت کی سخاوت ہمارے پاس نہیں ہے، حیدر کرار کی شجاعت اور بہادری ہمارے پاس نہیں ہے۔ اسی وجہ سے علامہ اقبال نے کہا، وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر، اور تم خوار ہوئے تارک قرآن ہو کر۔ معزز ناظرین، یہ کتاب کیسی کتاب ہے؟ یہ کتاب شفا ہے۔ فرمایا، یا ایھا الناس قد جاءتکم موعظۃ من ربکم وشفاء لما فی صدور وہدی ورحمۃ للمؤمنین۔ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں فرمایا کہ بے شک اے لوگو، تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے ایک ایسی نصیحت آ گئی ہے۔ وہ کیسی نصیحت ہے؟ فرمایا، ان میں تمام بیماریوں کی شفا ہے جو سینوں میں پوشیدہ ہیں۔ یعنی ہر بیماری جو انسان کو لگتی ہے، اس کتاب، خواہ اس بیماری کا تعلق روحانی ہو یا اس بیماری کا تعلق جسمانی ہو، ہر بیماری کی شفا اس کتاب کے اندر رکھ دی گئی ہے۔ اور فرمایا، یہ ہدایت ہے کتاب، اور ایمان والوں کے لیے یہ کتاب رحمت کا پیکر بن کر بھی آئی ہے۔ یہ کتاب فرمایا، وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا۔ اللہ رب العزت نے اس کتاب کے بارے میں فرمایا، یہ تو اب دیکھیے، ہم سب مخلوق اللہ کی، ہم سب کنبہ اللہ کا کنبہ ہونے کے باوجود، اللہ کا خاندان ہونے کے باوجود، اللہ وہ جو 70 ماؤں سے زیادہ ہم سے پیار کرتا ہے، وہ 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہمیں بار بار کہہ رہا ہے کہ دیکھو، تم تلاش کرتے ہو آرام، سکون، پریشانی، تم پریشانیوں میں راحت محسوس کرتے ہو، طلب کرتے ہو، آرام چاہتے ہو، اپنی زندگی، دنیا کی زندگی بھی کامیاب چاہتے ہو، اس میں بھی شفا چاہتے ہو، آخرت کی زندگی میں بھی شفا چاہتے ہو، تو ادھر ادھر بھٹکنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آؤ، یہ کتاب قرآن مجید میں نے تمہارے لیے ذریعہ نجات بنا کے بھیج دیا ہے۔ فرمایا ہے کہ یہ وہ قرآن ہے، ہم نے قرآن میں وہ چیز نازل فرما دی ہے جو ایمان والوں کے لیے شفا ہے، ایمان والوں کے لیے رحمت ہے، اور ظالموں کے لیے یہ کتاب نقصان میں اضافہ کرنے والی ہے۔ یعنی بندہ مومن کو یہ کتاب شفا عطا کرتی ہے، یہ کتاب برکت عطا کرتی ہے۔ قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے فرمایا، وَهَذَا كِتَابٌ أَنزَلْنَاهُ مُبَارَكٌ مُصَدِّقُ الَّذِي بَيْنَ يَدَيْهِ۔ اب دیکھیے، ہم میں سے ہر کوئی برکت کا خواہش مند ہے، شفا کا خواہش مند ہے، ہدایت کا خواہش مند ہے۔ آج مال و دولت کی بڑی فراوانی ہو گئی، مگر اس میں سے برکت اٹھ گئی۔ کوئی لاکھوں کمانے والا بھی ہے تو وہ مہینے کے اینڈ پر پھر وہ ہینڈ ٹو ماؤتھ ہوا ہوتا ہے اور اس کی ضروریات پوری نہیں ہو رہی ہوتی ہیں۔ تو ہزاروں کمانے والا بھی پریشان دکھائی دیتا ہے، سینکڑوں کمانے والا بھی پریشان، ہزاروں کمانے والا بھی پریشان، لاکھوں کمانے والا بھی پریشان، کروڑوں اربوں کے محلات بنا لینے والے بھی پریشان دکھائی دیتے ہیں۔ برکت اٹھ گئی ہے۔ وہ برکت کہاں سے ملے گی؟ قرآن سے ملے گی۔ فرمایا، وَهَذَا ذِكْرٌ مُبَارَكٌ أَنزَلْنَاهُ أَفَأَنْتُمْ لَهُ مُنْكِرُونَ۔ اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں فرمایا، یہ وہ کتاب ہے جو برکت والا ذکر ہے، یہ قرآن برکت والا ذکر ہے جسے ہم نے نازل فرمایا، کیا تم اس سے انکار کرنے والے ہو؟ اب دیکھیے، اللہ رب العزت لمحہ فکریہ ہمیں دے رہے ہیں کہ تم اس سے برکت حاصل نہیں کرتے، اس سے رہنمائی حاصل نہیں کرتے، اور رہنمائی حاصل نہ کر کے کیا تم ہمارے انکار کرنے والوں میں شامل ہو رہے ہو؟ تو اس سے یہ بات بھی پتہ چلا کہ جو بندہ مومن اللہ پر ایمان لانے کے باوجود اس کتاب کو اپنا راہبر و رہنما نہیں سمجھتا اور اس سے اپنی کامل رہنمائی حاصل
نہیں کرتا تو سمجھ لیجئے کہ وہ بندہ مومن نہ چاہتے ہوئے بھی اللہ کے منکروں میں شامل ہو رہا ہے۔ تو ایک مسلمان کی حیثیت سے ہمیں اس کتاب کو راہ راست پر چلنے کے لیے اپنا ذریعہ نجات بنانا ہوگا۔ پھر یہ وہ کتاب ہے جو ہر معاملے میں انسان کے لیے نصیحت ہے۔ فرمایا وَإِنَّهُ لَتَذْكِرَةٌ لِّلْمُتَّقِينَ کہ یہ وہ کتاب ہے جس کو میں نے متقین کے لیے نصیحت بنایا ہے۔ معزز ناظرین، اب دیکھیے یہ بندہ مومن کے لیے اور زیادہ ضروری ہو جاتا ہے کہ وہ اسی کتاب کو اپنا رول ماڈل سمجھے، اور پھر یہ کتاب تو صرف متقین تک، مومنین تک، مسلمانوں تک محدود نہیں ہے، بلکہ جو کوئی بھی اس کی طرف آئے، اس کو اپنا رہبر اور رہنما بنائے، یہ اس کے لیے ہی ذریعہ نجات بن جاتی ہے۔ دنیا کے سارے معاملات میں اس کے لیے ذریعہ نجات، اور آخرت کے تمام امور میں اس کے لیے ذریعہ نجات بنتی ہے۔ اللہ رب العزت نے اس کتاب کے بارے میں فرمایا ان ہوا الا ذکر للعالمین، فرمایا یہ قرآن تو سارے جہان والوں کے لیے نصیحت بن کے آئی ہے۔ دیکھیے نا، جب ابھی صحابہ کرام ایمان بھی نہیں لائے تھے، اور اس وقت بھی اگر وہ اس کتاب کو اپنا رہبر اور رہنما بنا لیتے تھے تو یہ کتاب انہیں تب بھی فیض دیتی تھی۔ آج بھی پورا عالم مغرب قرآن مجید کی تعلیمات پر عمل پیرا ہے، کلمہ نہیں پڑھتا، شراب نہیں چھوڑتا، بدکاری نہیں چھوڑتا، باقی ان کے تمام رولز اینڈ ریگولیشنز، وے آف لائف، ان کا اکانومک سسٹم، ان کا سوشل سسٹم، ان کا کلچرل سسٹم، ان کی تھنکنگ، ان کا وے آف تھنکنگ، ان کا وے آف پرسنالٹی، ان کی وے آف لیونگ، تمام تر وے آف لاز، ان کی تمام تر تھاٹس، وہ ساری کی ساری رہنمائی قرآن سے لیتی ہیں۔ ان کی طرز زندگی میں جھوٹ نہیں ہے، ان کی طرز زندگی میں وہ تمام اعمال نہیں ہیں جن سے قرآن منع کرتا ہے۔ معیشت کو مضبوط کرنے کے لیے، معاشرت کو مضبوط کرنے کے لیے، اور اقوام عالم میں ترقی یافتہ ہونے کے لیے جو رولز اینڈ ریگولیشنز قرآن بیان کرتا ہے وہ انہوں نے اپنا رکھے ہیں۔ قرآن تو انہیں بھی فیض دیتا ہے، اور اگر بندہ مومن قرآنی تعلیمات پر عمل پیرا ہو جائے تو اسے کیوں رہنمائی اور راہبری حاصل نہیں ہو سکتی۔ معزز ناظرین، یہ تو قرآن اپنے بارے میں بیان کرتا ہے، اور پھر یہ کتاب تو آخر تک انسان کی ہر منزل میں رہنمائی کرتی ہے۔ یہی وہ کتاب ہے جس نے آخرت کے بھی تمام تر مراحل میں بندہ مومن کی رہنمائی اور اس کے لیے ذریعہ نجات کا سامان فراہم کیا ہے۔ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان ابی ہریرہ انہ سمع النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یقول ما اذن اللہ لشیء ما اذن لنبی حسن الصوت یتغنی بالقرآن یجہر بہ۔ اللہ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ حدیث پاک بخاری شریف میں آئی، مسلم شریف میں آئی۔ بخاری شریف کی حدیث پاک کا نمبر 7105۔ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں اس حدیث پاک کو کہ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اللہ رب العزت ساری کائنات میں کیے جانے والے اس کی رضا کی خاطر تمام اعمال میں سے کسی عمل پر اللہ رب العزت اتنا اجر عطا نہیں کرتا جتنا وہ قرآن پڑھنے پر اجر اپنے نبی کو عطا کرتا ہے۔ اب یہ تو بات ہو گئی انبیاء کرام کے لیے کہ سب سے زیادہ اجر، اور بندہ مومن اگر اس قرآن کی تلاوت کرتا ہے، جہاں میں نے اپنی گفتگو کے پہلے حصے میں یہ بات سمجھائی کہ یہ دنیاوی معاملات میں یہ شفا ہے، دنیاوی معاملات میں یہ نور ہے، دنیاوی معاملات میں یہ نصیحت ہے، دنیاوی معاملات میں یہ گھٹا ڈوب اندھیروں میں گھرے ہوئے انسان کو اوج اور ترقی عطا کر دیتا ہے، وہیں یہ قبر کی اور آخرت کی اور میزان کی تمام مشکلات میں سے بھی چھٹکارا دینے والی یہی کتاب ہے۔ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ان ابی امامۃ رضی اللہ عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یقول اقرأوا القرآن
फ़इन्नहु याती यौमल क़यामति शफ़ीअन लिअस्हाबिही। हज़रत अबू उमामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं, ये हदीस पाक मुस्लिम शरीफ की हदीस पाक है। ताइदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुस्लिम शरीफ की हदीस पाक का हदीस नंबर 804, ताइदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुरान मजीद को पढ़ा करो, ये क़यामत के दिन अपने पढ़ने वालों की शफाअत करने वाला बन के आएगा, वो सिफारिश करेगा अल्लाह ताला से। मैं आगे चल के हदीस पाक बयान करता हूँ, बड़ी इंपॉर्टेंट हदीस पाक कि किस किस अंदाज में कुरान शफाअत करता है। आगे बढ़िए, हज़रत मौला कायनात मौला अलीउल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस हदीस पाक को रिवायत करते हैं। ताइदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने कुरान मजीद का कुछ हिस्सा हिफ्ज़ कर लिया, कुरान मजीद का कुछ हिस्सा हिफ्ज़ कर लिया और फिर या वैसे पढ़ लिया और उसके हलाल और हराम से के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को ढाल लिया, तो फरमाया क़यामत का दिन आएगा तो अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद पढ़ने की वजह से उसे जन्नत में दाखिल कर देगा। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सिर्फ उसे ही नहीं बल्कि उसे फरमाएगा कि तू खुद तो कुरान पढ़ने की वजह से जन्नत में जा ही रहा है, जन्नत में जा ही रहा है, तू अपने साथ अपने ख़ानदान के 10-10 अफराद को भी और जन्नत में लेके चला जा। ये कुरान मजीद पढ़ने और फिर उसके बाद हिफ्ज़ करने के ये नताइज और ये समरात और ये राह निजात है कुरान। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, ताइदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये किस तरीके से इंसान जो कुरान पढ़ने वाला है वो जन्नत में किस अंदाज में जाता है। तिरमिज़ी शरीफ की हदीस पाक, अबू दाऊद शरीफ की हदीस पाक, तिरमिज़ी शरीफ की हदीस पाक का हदीस नंबर 2914, ताजदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब क़यामत का दिन आएगा वो इंसान जो दुनिया में रहकर कुरान की तिलावत करता रहता है ना, अल्लाह उसे फरमाएगा जा तू जन्नत में चला जा और जन्नत में दाखिल हो और कुरान मजीद की तिलावत करता चला जा और जन्नत की सीढ़ियाँ चढ़ता चला जा। जहाँ तू अपनी कुरान मजीद की तिलावत को मुकम्मल कर लेगा वहीं तेरा मुकाम होगा। अब ये देखिए, ये किताब दुनिया में भी ज़रिया निजात और आखिरत में भी ज़रिया निजात है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आगे बढ़ते हैं। ताइदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक रोज़ सहाबाए किराम से फरमाया, ए मेरे सहाबा, अल्लाह के कुछ वली लोग होते हैं, अल्लाह के कुछ ख़ास बंदे होते हैं। सहाबाए किराम ने पूछा, ये हदीस पाक हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है। हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं इस हदीस पाक को। हदीस पाक इब्न माजा में आई, नसाई शरीफ में आई और मुस्नद अहमद बिन हम्बल में आई। इमाम दारमी ने इसको रिवायत किया। सुनिए हदीस पाक का नंबर, हदीस पाक जो इब्न माजा की हदीस पाक का नंबर है 215। ताइदार कायनात हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के कुछ बहुत ख़ास लोग होते हैं, अल्लाह के बड़े मुकर्रब और करीबी लोग होते हैं। सहाबाए किराम ने पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो अल्लाह के ख़ास बंदे, वो अल्लाह के करीबी बंदे वो कौन से लोग हैं? ताइदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब अता फरमाया, कुरान पढ़ने वाले, अल्लाह का कलाम पढ़ने वाले, वो अल्लाह वाले हैं और अल्लाह के ख़ास बंदे हैं। अब देखिए, अगर हम में से कोई अल्लाह का ख़ास बंदा बनना चाहता है, अल्लाह का मुकर्रब बनना चाहता है और अल्लाह की अनवार व तजल्लियात का रिसीवर बनना चाहता है, तो उसे कुरान की तिलावत को ज़्यादा से ज़्यादा करना होगा। इसी वजह से ताइदार कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस दिल को वीरान और कब्रिस्तान की मानिद करार दिया, उस दिल को जिस दिल में कुरान मजीद का कोई थोड़ा सा हिस्सा भी नहीं होता। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इरशाद फरमाती हैं, वो रिवायत करती हैं कि आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, कुरान मजीद की तिलावत करने वाला, कुरान मजीद को जानने वाला, वो क़यामत के दिन मुअज़्ज़ज़ फ़रिश्तों के साथ बैठेगा और अंबियाए किराम के साथ बैठेगा।
اور پھر اسی قرآن مجید کی تلاوت یہ رمضان المبارک کے ایام ہیں، رمضان المبارک کے ایام نہ بھی ہوں، ان کے علاوہ بھی قرآن مجید کو کثرت سے پڑھنا، دنیا اور آخرت کے سارے معاملات میں اس سے رہنمائی حاصل کرنا، یہ انتہائی زیادہ ضروری ہے۔ معزز ناظرین، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث پاک کو روایت کرتے ہیں، تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان افضلکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم سارے لوگوں میں سے بہترین انسان وہ ہوتا ہے۔ ہمارے ہاں دیکھیے بہترین انسان کی اور ترجیحات ہیں، ہم سمجھتے ہیں جس کے پاس دولت ہے، جس کے پاس بینک بیلنس ہے، جس کے پاس گاڑیاں ہیں، جس کے پاس عہدہ اور منصب ہے، جس کے پاس جاہ و جلال ہے، جس کے پاس نوکر چاکر ہیں، جس کے پاس آسائشات زندگی ہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ شاید وہ بندہ بڑا اعلیٰ ہے، مگر اللہ اور اس کے رسول کے نزدیک وہ اعلیٰ نہیں ہے۔ اللہ اور اس کے رسول کے نزدیک اعلیٰ، افضل اور برگزیدہ وہ ہے جو قرآن پڑھتا ہے اور دوسروں کو پڑھاتا ہے۔ انعام مصطفی یوٹیوب چینل کے ذریعے دیکھنے والے معزز ناظرین، یہ آخری حدیث پاک ہمارے ایمان کو جلا بخشنے اور ہماری اخروی زندگی میں اس قرآن کے ذریعے ذریعہ نجات یہ قرآن جو ہمارے لیے ہے وہ کیسے بنے گا، ذرا سنیے اور اپنی آج کی ہم گفتگو کو مکمل کرتے ہیں۔ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث پاک ہے جس کو روایت کیا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے۔ میں احادیث بیان کر رہا ہوں صرف تاکہ ایگزیکٹ ہم فرامین رسول اور فرامین خدا کی روشنی میں اس بات کو جان سکیں کہ ہمارے لیے کتنا زیادہ ضروری ہے اس کتاب کو پڑھنا، اس سے رہنمائی حاصل کرنا۔ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث پاک کو سنیے، جب قیامت کا دن آئے گا تو قیامت کا دن ہوگا قرآن کو پڑھنے والا جب آئے گا نا میزان پر، تو قرآن اس بندے کی شفاعت کے لیے اللہ کی بارگاہ میں خود حاضر ہو جائے گا، اور قرآن اللہ کی بارگاہ میں عرض کرے گا، باری تعالیٰ یہ دنیا میں رہ کر میری تلاوت کیا کرتا تھا، رمضان المبارک کی گھڑیوں میں مجھے پڑھتا تھا، اپنے معاشی معاملات کو ہینڈل کرنے کے لیے مجھے پڑھتا تھا، اپنے سیاسی معاملات کو چلانے کے لیے مجھے پڑھتا تھا، ریاست کو ریاست مدینہ بنانے کے لیے مجھے پڑھتا تھا، اپنے گھریلو معاملات انفرادی زندگی سے لے کر اجتماعی زندگی کے ہر پہلو میں رہنمائی لینے کی خاطر، روحانی اور مذہبی معاملات میں رہنمائی کی خاطر، سیاسی، معاشی، معاشرتی، اقتصادی معاملات میں رہنمائی کی خاطر، ثقافتی معاملات میں رہنمائی کی خاطر مجھے پڑھتا تھا، میری تلاوت کرتا تھا، میری آیات میں غور و فکر کرتا تھا۔ قرآن کہے گا باری تعالیٰ تو اس کو زیور پہنا دے۔ اللہ رب العزت حکم دیں گے فرشتوں کو کہ قرآن کے کہنے پر ایک عزت والا تاج لایا جائے گا اور قرآن پڑھنے والے کو عزت کا تاج پہنا دیا جائے گا۔ پھر قرآن کہے گا اے میرے رب میں ابھی راضی نہیں ہوا، میں اور چاہتا ہوں کہ اس کو عزت والا اور بزرگی والا لباس پہنایا جائے۔ اللہ رب العزت حکم دیں گے قرآن پڑھنے والے کے لیے قیامت کے دن عزت کا لباس، بزرگی کا لباس لایا جائے گا۔ پہلے عزت کا تاج پہنایا جائے گا، پھر عزت کا لباس پہنایا جائے گا، پھر قرآن کہے گا اے باری تعالیٰ یہ قرآن پڑھنے والا ہے تو اس سے راضی ہو جا۔ اللہ رب العزت اعلان کر دیں گے لوگو میں اس سے راضی ہو گیا ہوں۔ اس کے بعد وہ قرآن کہے گا باری تعالیٰ اب تو اس کو جنت میں بھیج دے۔ اللہ رب العزت قیامت کے دن قرآن پڑھنے والے کو جنت میں بھیج دیں گے۔ معزز ناظرین دیکھیے یہ قرآن کس طریقے سے ہمارے لیے ذریعہ نجات ہے، شفا ہے، نور ہے، ہدایت ہے، نصیحت ہے، دلیل ہے، پاکیزگی اور طہارت کا سامان ہے، اور قبر کی زندگی، آخرت کی زندگی، حشر کی زندگی اور پھر جنت کی زندگی میں راحت، سکون اور مراتب اور اعلیٰ مقام کا ذریعہ بنتا ہے۔ آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ اگلے ٹاپک، اگلی قسط میں، اگلے لیکچر میں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک اپنے ہوسٹ انعام مصطفی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔